सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल्ड रिपोर्ट्स और मैं हूं बतूल राजपूत। पाकिस्तान की डिप्लोमेसी का चर्चा तो इस वक्त पूरी दुनिया में है, लेकिन कुछ ऐसी डिप्लोमेसी होती है जो आपको ख़बरों में नज़र नहीं आती, जो आपको रिपोर्ट्स में नज़र नहीं आती, उसको डिस्क्रीट और साइलेंट डिप्लोमेसी कहते हैं। फ़िलहाल इसके असरात हमें अमेरिका, इजराइल और ईरान के तनाज़े के ऊपर नज़र आ रहे हैं। और जो रीसेंट ख़बर ये आई है कि ईरान के फ़ॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान का दौरा करेंगे। उनका ये कहना है कि दौरा बायलैटरल होगा, और वो किस नौइयत का बायलैटरल दौरा होगा, क्योंकि इससे पहले ओमान मीडिएटर के तौर पे अपना किरदार अदा कर रहा था। वो टॉक्स भी बहुत हद तक रिज़ल्ट ओरिएंटेड थी, लेकिन फिर अमेरिका ने ईरान के ऊपर हमला कर दिया। और अब रशिया का भी एक वाज़ेह डिप्लोमेटिक इंटरफेरेंस है पॉजिटिवली सारे मामले के ऊपर, और हम इस पर तफसील से बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं असद हसन साहब, सीनियर जर्नलिस्ट यूएस, मंसूर जाफ़र साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, एक्सपर्ट इन मिडल ईस्ट अफेयर्स। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। मंसूर साहब, पहले मैं आपके पास आऊँगी, आप मुझे बताइएगा कि आप इस दौरे को किस तरह से ट्रांसलेट कर रहे हैं, क्योंकि एक परसेप्शन ये है कि जो पहले एक दौर हो चुका है मुज़ाकरात का, ये उसी की एक कड़ी है, और इसके बाद मुतवक्के है कि बाकायदा डायरेक्ट फ़ेस टू फ़ेस टॉक्स हों यूएस और ईरान के दरमियान। जी, जैसे अभी राक्षी साहब की ट्वीट अभी रिसेंटली आई है, खासतौर पर इस दौरे के बाकायदा ऐलान के ज़मन में, उसमें तो उन्होंने कहा है कि वो सिर्फ पाकिस्तान ही तशरीफ़ नहीं ला रहे, वो यहाँ से ओमान भी जाएंगे और मॉस्को भी जाएंगे। तो वो अपने जो शराकतदार हैं, ख़ासतौर पे उनके साथ इस कज़िये में, इस मामले को हल करने के हवाले से उन तमाम के तमाम को एतमाद में लेना चाहते हैं। तो यहाँ पे उनकी जो मौजूदगी है, यकीनन वो शायद अगला राउंड ऑफ एक अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात का है, उसकी तैयारियों के ज़मन में तो हो सकती है, लेकिन एक्सक्लूसिवली इस मकसद के लिए नहीं है कि कोई अमेरिका के साथ मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, क्योंकि इस चीज़ को उन्होंने, जो पाकिस्तानी हुकाम हैं, जो उनके साथ जो बैक एंड फोर्थ मैसेजिंग होती रही है इस पूरे तातुल के दौरान, उसको कुछ ऐसे फ्रेमवर्क की सूरत में डिस्कस करना है, ताकि जिसे वो दीगर जो स्टेक होल्डर हैं, चाहे वो ओमान हो, चाहे वो रूस हो, उनके भी एक लिहाज से गोशगुजार करना है, ताकि इस पर एक कंसेंसस ईरान का अपना डेवलप हो जाए, तब जाके वो एक रजामंदी का इजहार करेंगे। फिर उसकी रोशनी में अमेरिका के साथ जो मुज़ाकरात का दौर है, जो सेकंड राउंड होना है, वो मुनक्किद किया जा सकता है। लेकिन उससे पहले मैं समझता हूँ जो एतमाद साजी के मुख्तलिफ इक़दाम इस वक्त ज़ेर गौर हैं, ईरान के भी और अमेरिका के भी, उसमें जो मेन कंटेंशन है, जो मेन इशू है, वो आबनाए हर्मुज़ की बंदिश और उसके जवाब में अमेरिकी ब्लॉकेड है। लेकिन दोनों फ़रीक इस वक्त तक अपने उस मौक़िफ़ में, जिसे कहना चाहिए साबित कदम है, उसमें कोई लचक दिखाने के लिए तैयार नहीं है। बल्कि आज तो जो अमेरिका के वज़ीर जंग हैं, उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है अपने आर्मी चीफ के हमरा, उसमें बड़ी ही हेयर रेजिंग डिटेल उन्होंने जो उस ब्लॉकेड के हवाले से और जो उसमें उस दौरान की जाने की कार्रवाइयाँ जो हैं वो बयान करके अपनी, ठीक है, डोमेस्टिक कंजम्पशन के लिए या अपनी अमरीकी राय आमा को ये बताने का उन्हें हक हासिल है कि हम ईरान के सामने कोई निचले नहीं बैठ गए, घुटनों नहीं बैठ गए, हम उन्हें बड़ा टफ टाइम दे रहे हैं और उन्हें आबनाए हर्मुज़ खुलवाने के लिए बहुत मजबूर कर रहे हैं। तो वो यही मैसेज देना चाह रहे थे कि आने वाले दिनों में अगर एक साइमल्टेनियस अंदाज में दोनों अपने अपने इस मौक़िफ़ में नरमी पैदा करते हैं, तो दोनों अपने अपने अवाम को बता सके कि हम दोनों ने बड़ी विन विन पोजीशन ले ली है, और अब हम क्योंकि अगले मुज़ाकरात के राउंड 2-0 में जाना चाह रहे हैं, तो उसके लिए ये बॉटलनेक क्रॉस करना या इसे अबूर करना ज़रूरी था, वो हमने कर लिया। नाउ वी आर प्रोसीडिंग अहेड। तो ये मुझे लगता है एक मैसेजिंग इस दौरे की जो है, इसका मतमा नज़र हो सकती है। उसके अलावा ज़ाहिर है जब वो तशरीफ़ लाएंगे, कोई एजेंडा अनफोल्ड होगा तो तभी, लेकिन इससे ये मुराद नहीं ली जानी चाहिए कि शायद अमेरिका के साथ मुज़ाकरात होने जा रहे हैं या इनकी मौजूदगी में कोई अमेरिकी वफ़द आ सकता है। ये शायद एक, मैं समझता हूँ, फार फेच होगा इस वक्त आइडिया इस मौके पर। ठीक, असद आप क्या देख रहे हैं वाशिंगटन से, क्योंकि रशिया का बहुत बड़ा स्टेक है। रशिया ने रिसेंटली कहा कि 60% ऑफ इनरिच्ड यूरेनियम को ट्रांसफ़र करवाने में मदद भी कर सकता है रशिया, और ले भी सकता है। और ओमान चूँकि पहले भी मुज़ाकरात में बहुत प्राइम रोल अदा कर रहा था, और वो बहुत होपफुल रहा है कि ये जंग रुक सकती थी पहले भी माजी में।
تو کیا عمان کے ساتھ مل کے ایران بلاکیڈ یا اسٹریٹ آف ہارمز کے اوپر کوئی جوائنٹ اسٹریٹجی کر سکتا ہے؟ اور اس لیے وہ وہاں پہ جانا چاہ رہے ہیں. اور رشیا کا میں پہلے آپ سے ذکر کر چکی ہوں. تو یہ جو ان کے انٹرسٹس ہیں یہ بہت واضح ہو رہے ہیں کہ اس میں عمان اور رشیا کا کیا انٹرسٹ ہے. بہت شکریہ آپ کا بطول، آپ نے مجھے اپنے پروگرام میں انوائٹ کیا. دیکھیے میرے خیال میں اس وقت اس ریجن کے اندر جتنے بھی ممالک ہیں کوئی بھی نہیں چاہے گا نا کہ وہاں پہ ایک فل اسکیل اور فل فلیج وار ہو جس کے اندر ایون نیوکلیر وار کا بھی خطرہ ہو. جب پریزیڈنٹ ٹرمپ یہ وارن کرتے ہیں کہ ہم سویلائزیشن اڑا دیں گے تو اس سے مراد تو یہی ہے، کیونکہ اس کی قیمت ہے وہ ہر ملک ادا کر رہا ہے. پوری گلوبل اکانومی اس وقت ایسے ہی خطرے سے دوچار ہے، کہا جا رہا ہے جیسے کوئی ٹائٹینک ہو اور وہ کسی گلیشیئر سے ٹکرانے جا رہا ہو. تو یہ وہ سارے ایشوز ہیں جس میں صرف اب 3 جو فریق ہیں اس جنگ کے براہ راست وہ کنسرن نہیں ہیں، بلکہ اس پلانٹ کے اوپر اور اس ریجن میں بالخصوص جتنے ممالک ہیں سب کے کنسرنز ہیں، اور سب کو اس جنگ کے جو زیادہ نقصانات ہیں ان کا سامنا ہے بشمول پاکستان کے. سو یہی وجہ ہے کہ پاکستان بہت متحرک ہے. یہی وجہ ہے کہ اب ہم روس اور عمان اور ان ممالک کو بھی دیکھ رہے ہیں کہ وہ بھی ایکٹیولی اس میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں. بات جیسے ہمارے گیسٹ جعفر صاحب کہہ رہے تھے، دیکھیں یہ دونوں نے بڑی میکسیملسٹ پوزیشن لی ہوئی ہے. اسٹریٹ آف ہارمز اس جنگ سے پہلے 28 فروری سے پہلے یہ مسئلہ نہیں تھا، لیکن اسٹریٹ آف ہارمز اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بن چکا ہے. ایران چاہتا ہے کہ وہ اس سے پہلے والی کنڈیشن پہ آئے جہاں پہ اس کا کنٹرول ہے، اور امریکہ اپنی کانسٹیٹوئنسی کو، پریزیڈنٹ ٹرمپ اپنی کانسٹیٹوئنسی کو یہ بتا رہے ہیں کہ دیکھیں ہم نے تو اس کا کنٹرول بھی لے لیا ہے جو ایران کی اکانومی کے لیے بھی بیک بون کی حیثیت رکھتی ہے. $500 ملین کا روزانہ کے حساب سے وہاں پہ ایران کو بینیفٹ ہو رہا ہے. سو کچھ نہ کچھ دونوں ممالک نے اپنے عوام کو دکھانا ہے، لیکن توقع یہی رکھنی چاہیے کہ یہ بیک ڈور چینل ہوں، انگیجمنٹ رہے کسی نہ کسی لیول پہ، تو یہ ڈسکشنز اس پہ ہو رہی ہوں گی. دونوں فریق الٹیمیٹلی جو ہے وہ اپنی مطالبات کے اندر اور اپنی پوزیشن کے اندر کچھ نرمی لے کے آئیں گے، ایک قدم پیچھے ہٹیں گے، اور امکانات اس میں پیدا ہو سکتے ہیں کہ کوئی گفتگو ہو. کیونکہ یہاں پہ جو تجزیے تبصرے ہو رہے ہیں جو پولیٹیکل اسٹریٹجسٹ ہیں، زیادہ تر کا یہ خیال ہے کہ اب دونوں پارٹیاں جو ہیں بالخصوص ہم اسرائیل کو شامل نہیں کر رہے، ایران اور امریکہ وہ ایگزاسٹ ہو چکے ہیں، تھک چکے ہیں. یہاں پہ باقاعدہ یہ رپورٹس بھی آ چکی ہیں کہ امریکہ نے تو اپنے انتہائی ہائی ٹیک جو ویپنز ہیں اس کا تقریباً 50% استعمال کر لیا ہے، جس کے بعد ایران سٹل اپنے پاؤں پہ اسی طرح کھڑا ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو مجبور کر رہی ہیں واشنگٹن کو بھی کہ لڑائی کی بجائے مذاکرات کی میز پہ آ جائے، اور جو اکنامک کاسٹ ہے امریکہ کے اندر اور جو پھر وہ ٹرانسلیٹ ہو رہی ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی اپروول ریٹنگ کے اوپر. تازہ ترین سروے بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ پچھلے ٹرمپ اور اس ٹرمپ دونوں کو ملا لیں تو لوئسٹ لیول پہ آ چکی ہے. 39% ان کی اپروول ریٹنگ ہے. اسد پلیز I'll hold you here to understand. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایگزاسٹ ہو چکے ہیں اور پہلے بھی وار کی کوئی ریزن نہیں تھی، تو جو ایگزاسشن ہے وہ تو بہت ہفتے پہلے سے ہے، تو پھر بلاکیڈ کیوں کیا امریکہ نے آپ کے مطابق؟ اس وقت بھی ایگزاسٹ اتنے ہو چکے تھے، اس وقت بھی ان کا ڈیفنس بجٹ بہت چلا گیا تھا اس جنگ میں، اس وقت بھی وہاں کی کابینہ اور عوام جنگ نہیں چاہتے تھے. وائی ناؤ would they like to stop the war؟ ان کے پاس کچھ ہفتے پہلے بھی آپشن تھے. بلاکیڈ اگر نہیں ہو، بلاکیڈ اگر اس وقت نہ ہو، کیونکہ اس کے بعد جب دیکھیں جب عارضی جنگ بندی ہوئی تو اس کے بعد امریکہ کو اپنی پریزنس رکھنی تھی، امریکہ کو اپنا دباؤ بھی مینٹین رکھنا تھا، اور پھر میں وہی کہوں گا کہ اپنی کانسٹیٹوئنسی کو یہ بتانا تھا کہ ہم اس سے بالکل لا تعلق نہیں ہو گئے، ہم وار کے اندر ہیں، یہ عارضی جنگ بندی ہے اور ہم نے اس کی شرح پہ ہاتھ رکھا ہوا ہے. سو یہ اسٹیٹ آف وار میں تو ہے نا، وار میں نہیں ہے لیکن اسٹیٹ آف وار تو ہے اس وقت دونوں ملک جس کا سامنا کر رہے ہیں. اور دونوں ملکوں کو، امریکہ کو بالخصوص، یہاں پہ باہر ایک ڈیموکریسی ہے، یہاں پہ کانسٹیٹوئنسی ہے، الیکشن سر پہ ہیں، چند مہینے باقی ہیں، تو اس لیے ان کو یہ بتانا ہے کہ ہم پوری قوت اور طاقت کے ساتھ اس جنگ میں کھڑے ہیں، اور ہم صرف امن کو، ڈپلومیسی کو موقع دے رہے ہیں اپنے دوست ملکوں کے کہنے پہ. ایسا نہیں ہے کہ ہم شکست خوردہ ہیں. سو ایک مضبوط پوزیشن پہ وہ مذاکرات کے اندر جانا چاہتے ہیں. اور یہ تو بڑا ایک کہتے ہیں کہ پرانا اصول ہے کہ جب بھی ڈائیلاگ کے لیے کوئی میز سجتی ہے تو ہر پارٹی جو ہے جو اس کے اندر شریک ہوتی ہے وہ میکسیملسٹ پوزیشن پہ آتی ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ وہ گین کر سکے اور بارگین کر سکے مخالف فریق کے ساتھ مذاکرات کی میز پہ. تو یہ وجہ ہے کہ انہوں نے اسٹریٹ آف ہارمز پہ اپنا دباؤ بڑھایا ہے، اور ایک اور نیول بیڑا جو ہے ان کا وہ وہاں پہ آج پہنچ گیا ہے. لیکن میں ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتا چل رہا ہوں کہ ہم تو ڈیفینس اینالسٹ نہیں ہیں، لیکن میں جو ڈیفینس اینالسٹ ہم سنتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں امریکہ کے لیے نیول بلاکیڈ زیادہ دیر تک مینٹین رکھنا آسان نہیں ہوگا. اگرچہ پیٹ ہیگسیت نے آج بھی کہا ہے کہ ہم وہاں پہ ہیں اور تب تک رہیں گے جب تک ہم رہ سکتے ہیں اور جب تک ہمارے، لیکن جو ملٹری
میٹرز کے ایکسپرٹس ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ممکن نہیں ہے، اور بالفرض اگر 2 سے 3 سے 4 بڑے بیڑے بھی ہو جائیں، اور اگر ایران کے اندر یہ کیپیسٹی ہے کہ کبھی وہ ان کو نقصان پہنچا دے تو ان کی فوری اور کوئک ریپلیسمنٹ بھی اتنی آسان نہیں ہوگی، اور اس کی جو کاسٹ ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ اس وقت بہت زیادہ پریشر میں ہے اور بہت زیادہ کمپلیکیٹڈ سچویشن ہے وائٹ ہاؤس کے سامنے بھی۔ اور اسد آپ پلیز میرے ساتھ ہی رہیے گا، یہاں پہ ایک بریک لیتے ہیں، اور جب بریک کے بعد واپس آئیں گے تو اس حوالے سے بات کریں گے کہ اگر امریکہ اس وار سے ایگزاسٹ ہو چکا ہے تو پھر ان کے وار منسٹر یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ ہم ناکہ بندی مزید سخت کر دیں گے۔ یہ سخت پوزیشنز تو ہیں، لیکن ان دا مین وائل یہ بھی ہو رہا ہے کہ سیز فائر کو ایکسٹینشن مل رہی ہے، وہ چاہے پاکستان کے رول سے ہو یا مزید ممالک اس میں کوشش کریں۔ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ فی الحال امن ضرور ہے، یہ ڈپلومیسی کے مختلف شکلیں ہیں جن کی ہم تشریح کر رہے ہیں، اور ایک دم سے اوور ایکسائٹمنٹ میں بریک تھرو کہہ دینا یا بریک ڈاؤن کہہ دینا وہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ اس کو سمجھ کے بات کریں۔ بریک لیتے ہیں پھر کنٹینیو کریں گے۔ پروگرام میں خوش آمدید۔ اسد، میں آپ کے لیے یہ سوال کر رہی ہوں کہ امریکہ نے کہا کہ مزید دباؤ بڑھایا جائے گا، ان کے وار منسٹر نے کہا کہ ہم بلاکیڈ کو مزید سخت کریں گے، اینڈ آن دی ادر ہینڈ وی ڈو ایگری دیٹ امریکہ از ایگزاسٹڈ، سو واٹس گوئنگ آن؟ اور یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ سائلنٹ ڈپلومیسی ہو رہی ہے، اس میں ان پریشر ٹیکٹکس کا کیا کام ہوگا؟ دیکھیں بطول، جیسے میں نے پہلے کہا کہ یہ پریشر ٹیکٹکس تو رہتی ہیں جب آپ ڈپلومیسی کا ایک گفتگو کا حصہ بنتے ہیں، اور مذاکرات کی میز پہ ابھی ایک سیشن ہوا ہے، دوسرا ہونا تھا لیکن آپ کو معلوم ہے کہ نہیں ہو سکا باوجود، تو تب تک تو یہ قائم رہتی ہیں ساتھ ساتھ چیزیں، تو یہ تو دباؤ ہیں۔ اچھی بات تو یہ ہے کہ اس وقت ہم کوئی اسٹیٹ آف وار میں نہیں ہیں، دونوں طرف سے کوئی میزلز ایک دوسرے کے اوپر نہیں پھینکے جا رہے، سو یہ اس کا حصہ ہے تاکہ آپ مذاکرات کی میز پہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ اپنے لیے گین کر سکیں، اور دونوں جو پارٹیاں ہیں، ایرانی لیڈرشپ اپنی عوام کے سامنے اور جو امریکن لیڈرشپ ہے وہ اپنی کانسٹیٹوئنسی کے سامنے یہ بتا سکیں کہ ہم بڑے طاقتور ہیں اور ہم نے جو مارکا شروع کیا تھا ہم اس میں کامیاب ہو چکے ہیں۔ اس کا بنیادی مقصد یہی ہے تاکہ وہ اپنے عوام کو دکھائیں کہ ہم پوری پاور کے ساتھ وہاں پہ کھڑے ہیں، اور ایران کو الٹیمیٹلی اس جو نیول بلاکیڈ ہے اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ ایران کو فائنانشلی اس کی جو ایکسیس ہے اس کو ریسٹرکٹ کیا جا سکے، اس کی جو گینز ہیں اس کو جو کم و بیش $500 ملین ہر روز کی جو انکم جنریٹ ہو رہی ہے اسٹیٹ آف ہرمز سے اس کو روکا جا سکے۔ سیکنڈلی ایک اور وہ چاہتے ہیں کہ جو کہ آئی تھنک کہ درست بھی ہے کہ یہ جو انٹرنیشنل واٹرز ہیں اس میں باقاعدہ ایک معاہدے کے تحت یہ بالکل فری ہیں، اگر اس کے اوپر ٹول لگ جاتا ہے، ٹیکس لگ جاتا ہے، کاسٹ پھر عام آدمی کے لیے بہت بڑھ جاتی ہے، اور ٹول بھی اگر پھر سلیکٹڈ ملکوں کے لیے ہو کہ اس کے لیے اور اس کے لیے نہیں ہے تو یہ کوئی زیادہ اس کے اندر لاجک نظر نہیں آتا ہے۔ سو امریکہ کو یہ فیئر ہے کہ امریکہ اگر اس کے اوپر ایران اگر اس کے اوپر ٹول ٹیکس لگا کے بھی اپنی انکم جنریٹ کرتا ہے تو امریکہ تو فائنانشلی ایران کو جو ہے وہ سکویز کرنا چاہتا ہے اور کر رہا ہے پچھلے 47 ایئرس سے۔ وہ نہیں چاہتا کہ اس کے لیے یہ بہت سارے وینیوز جو ہیں کھلیں جہاں سے وہ اپنی انکم جنریٹ کر سکے اور اپنے جو اس کے مشنز ہیں امریکہ کے نزدیک ان کو وہ کنٹینیو رکھ سکے۔ ٹھیک، منصور صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ منصور صاحب، جب لاسٹ ٹائم مذاکرات ہوئے تو اس کے بعد یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ فوراً ایک بیٹھک دوبارہ ہو جائے گی وہ تو غلط تھا، لیکن اس کے بعد جب ٹرمپ نے کہا میری ٹیم آ رہی ہے، اور ایک بہت زیادہ ہم نے ایجیٹیشن دیکھی، ہلچل بھی بہت تھی، میڈیا بھی بہت ایکٹیو تھا، خبروں کا فلو بھی بہت زیادہ تھا، اور ایونچولی ایران ڈس انٹرسٹ ہو گیا اس سب میں، لیکن اس کے رزلٹ میں ہم نے یہ دیکھا کہ سیز فائر ایکسٹینڈ ہو گیا۔ تو کیا ممالک یہی کوشش کریں گے کہ ایٹ لیسٹ فار دا ٹائم بینگ سیز فائر کوئی ایکسٹینشن ملتی رہے کہ امن تو رہے، باقی جو فارمولیٹ کرنا چاہتے ہیں ود دا پیس آف ٹائم باقی اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ یہ وقت لے سکتا ہے؟ جی یقیناً اس وقت جو بھی آگے کا چاہے وہ فیز 2 ہے اس کی بات کی جائے یا اس کے پہلے کانفیڈنس بلڈنگ میئرز ہوں، ان تمام کے لیے ظاہر ہے ایک پیس کا پریویل ہونا تو ضروری ہے، کیونکہ آپ جنگ کے دنوں میں یقیناً اس نوعیت کی ڈپلومیسی جو ہے وہ کبھی کارگر نہیں ہوتی۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان نے جو ماضی میں بھی سیز فائر کے حوالے سے بہت اسٹریس کیا، اور جب اس کی مدت لیپس ہونے کے قریب آ رہی تھی تو اس وقت دنیا بالکل پہلے مرحلے کی طرح سانسیں روکے بیٹھی تھی، لیکن پھر پاکستان کی جو لاسٹ منٹ ریکویسٹ اور ڈپلومیسی جو ہے اس کو ایک بار پھر امریکہ نے آنر کیا اور یونیلیٹرل اس کا جو ہے ایکسٹینشن کر دی۔
ये भी मैं समझता हूँ एक बड़ा जस्टिस था अमेरिका की तरफ से। तो ये जो कर्रोफर है ये तो यकीनन उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक कि मुज़ाकरात की मेज पे बैठ नहीं जाते और अपने अपने लोग तस्लीम नहीं कर लेते और उस पर अपनी अपनी इनपुट नहीं दे देते। उससे पहले जो भी मामलात हैं, जो भी चीज़ें हैं, वो इसी नौयत की आपको दिखाई देंगी। एक तरफ आपको धमकियाँ दिखाई देंगी, एक तरफ आपको ऐलानात दिखाई देंगे। अब डोनाल्ड ट्रंप साहब देखिए कि उनके माजी के जितने भी ऐलानात थे, चाहे वो इकनॉमिक लॉस के हवाले से ईरान के, वो भी कारगर नहीं हुए। अब उन्होंने ये धमकियाँ देना शुरू कर दी, ये इतलात देना शुरू कर दी है कि ईरान के जो तेल के सोते हैं या जो ख़ासतौर पे उनके गैस के जो मंबे हैं, वो इस वक्त क्योंकि बहुत अरसा हुआ वहाँ से गैस और तेल नहीं निकली है, तो लिहाजा वो ज़मीन में धंसते जा रहे हैं, वो एक लिहाज से नाकारा होते जा रहे हैं। तो ईरान को खबरदार करने की कोशिश कर रहे हैं कि आपका अगर बहुत ज़्यादा ब्लॉकेज रहा और आप अपनी सर्विसेज सारी अवेल ना कर सके तो आप बहुत नुकसान में होंगे। वो ये बयान देते हुए भूल जाते हैं कि उनके खित्ते में दीगर इत्तेहादी जो है वो भी इसी नौयत की सूरत हाल से दो चार है। पूरे गल्फ से जो है तेल और इसी नौयत की जगहों से निकलता है। लेकिन आज अगर ईरान वो तेल निकाल के नहीं बेच सकता तो यकीनन कतर और दीगर जो उनके इत्तेहादी हैं वो भी अपनी गैस और तेल जो है इसी तरीके से नहीं निकाल पा रहे हैं। अब पता नहीं ईरान को धमकाने की कोशिश कर रहे हैं या वो एक लिहाज से जीसीसी कंट्रीज को मोबिलाइज कर रहे हैं कि वो भी प्रेशर बढ़ाएं अपना, ताकि किसी तरीके से। मंसूर साहब एक और सवाल का जवाब दीजिएगा कि अब तक जो डेवलपमेंट्स हुई हैं डिप्लोमेटिकली, उसमें ये तो हम देख रहे हैं कि ईरान की दिफाई क़ुव्वत इज़राइल की दिफाई क़ुव्वत बहुत मुतासर हुई है, शैटर हुआ है उसका कॉन्फिडेंस। लेकिन एट द सेम टाइम यूएस और इज़राइल का जो कांटेक्ट है, जो उनका एक दूसरे के लिए सिक्योरिटी गारंटर होना है, उसके ऊपर अभी तक क्या असर पड़ा है? क्योंकि जो रिसेंट इज़राइल की तरफ से बयान आया उसमें कहा कि हम बिल्कुल तैयार हैं, हमने टारगेट लॉक कर लिए हैं, खामनाई के ख़ानदान को नहीं छोड़ेंगे, हम बस अमेरिका के सिग्नल का वेट कर रहे हैं। एक तरफ अमेरिका पाकिस्तान की तारीफ़ कर रहा है, स्टेक होल्डर्स की तारीफ़ कर रहा है कि शुक्रिया आपने अमन करवाया, हम आपके शुक्रगुजार हैं। दूसरी तरफ इज़राइल कॉन्फिडेंट है कि हम यूएस के सिग्नल का वेट कर रहे हैं। तो ये जो इनका आपस का गठजोड़ है, ये अब तक कितना इन्फ्लुएंस हुआ इस डिप्लोमेसी से? आप अगर रिसेंटली देखिए जो लबनान का जो सीज फायर है, उसके बाद खासतौर पर जो एक शटअप कॉल अमरीकी सदर की तरफ से इसराइली वज़ीर-ए-आज़म को इन पर्सन दी गई है, ये मेरे ख्याल तारीख का एक कतई नौयत का वाक़या है। तो कोई अमरीकी सदर किसी सर्विंग इसराइली वज़ीर-ए-आज़म को इस नौयत की पब्लिक शटअप कॉल जो है वो दे रहा हो और उन्हें धमका रहा हो, तो कह रहा हो कि अब आपने अब लबनान पर हमला नहीं करना। तो ये एक ख़ासतौर पर जो बाहमी गठजोड़ कहा जाता है इसराइल और अमेरिका का, उसमें थोड़ी सी मैं समझता हूँ एक थोड़ी सी दरार ज़रूर महसूस होती है। क्योंकि यही वजह है कि इस वक्त जब मुज़ाकरात हुए हैं, डोनाल्ड ट्रंप साहब ने खुद वहाँ पे इन पर्सन मौजूदा रहे हैं और लबनान और इसराइल के दरमियान जो उनके नुमाइंदों के सभी लेवल पर मुज़ाकरात थे और उसी वजह से 3 हफ्ते की मज़ीद एक्सटेंशन जो है सीज़ फायर को दी गई है। तो ये एक एतमाद को यकीनन ख़राब हुआ है दोनों के दरमियान। ख़ासतौर पर इसराइल के इस नौयत के बयान कि वो उनके हाथ ट्रिगर पर है और वो इशारे के मंतज़र हैं, वो प्लान को उड़ा देंगे, ये तो उनका रोज़े अव्वल से यही वतीरा है और वो यही करते आए हैं। पूरी अगर आप गजा की 2-2.5 साल की जंग देख लीजिए, उसमें उन्होंने हर रोज़ ऐसी ही हमाकत, ऐसी ही बयानबाजी और उसको न सिर्फ बयानबाजी बल्कि अमली जामा पहनाकर अपना जो एक पूरा ट्रैक रिकॉर्ड है, अपने लिए जो जंगी जराइम का एक पूरा डोजियर तैयार करवाया है, वो इसी नौयत का था। पर अब भी यकीनन वो इससे बाज नहीं आए हैं और इसी वजह से उसका जो रोल है, जो स्पॉइलर है, पूरी दुनिया जो है उसे इस टाइटल इस मैच के हवाले से जानती है। और इस बार तो अमेरिका को भी अंदाज़ा हो गया है कि वो किस अंदाज से इस पूरे कदिये में दंड घोल सकता है। इसी वजह से डोनाल्ड ट्रंप साहब को उन्हें पब्लिकली जो है इस लिहाज से सर्जिश करना पड़ी। और अब यकीनन वहाँ पे एक थोड़ा सा नेतन्याहू की हद तक एक लल आपको दिखाई दे रहा है, क्योंकि वो खुद एक सेहत की आजमाइश से भी 2-4 हैं। ग्रेड 2 प्रोस्टेट कैंसर जो है वो अभी डायग्नोज हुआ है, उस वजह से भी वो परेशान है। और वो खासतौर पे कितना यहाँ पे एक पीस रहेगा और ख़ासतौर पे जनबंदी का एक्सटेंशन होगी, उसके साथ साथ उन्हें अपने यहाँ जो होने वाली एक लिटिगेशन का एक धमकी या बहरान जो है वो भी उनको सामने दिखाई देता है और अपना सियासी मुस्तक़बिल उसकी रोशनी में इंतहाई ब्लीक दिखाई दे रहा है। इस वजह से वो ज़ाती तौर पर तो यकीनन उसमें उस अंदाज से अब शायद आपको ठीक है मंसूर साहब, आप काइंडली मेरे साथ ही रहिएगा। अब इसी से मुतालिका सवाल असद मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, डू यू थिंक IRGC एंड द पॉलिटिकल लीडरशिप ऑफ ईरान दे आर एबल टू कीप अप विद द कॉमन ग्राउंड रिगार्डिंग यूरेनियम? क्योंकि
ان کے اپنے انکلوسیو اختلافات کی وجہ سے بھی بہت سارے ایکسٹرنل فیکٹرز نے فائدہ اٹھایا؟ دیکھیے بطول، اس ریفرنس میں دیکھیں 50 سال کی ان کی ایفرٹ ہے. اب ایگزیکٹ کچھ نمبرز آ بھی رہے ہیں کہ اتنے کے جی ان کے پاس انرچ یورینیم ہے. اب سارا انرچ یورینیم جو ہے وہ اس قابل نہیں ہوتا کہ آپ اس کو نیوکلیر ویپن میں کنورٹ کر سکیں. ڈپینڈ یہ کرتا ہے کہ اگر وہ 70 to 90% انرچڈ ہے وہ والا، اگر اس سے نیچے ہے تو وہ باقی سیول پرپز کے لیے وہ یوز کرتے ہیں. سو ایران کو پہلے یہ آفر رشیا کرتا رہا ہے کہ آپ ہمارے پاس رکھوا سکتے ہیں. ایون یہ بھی کہا گیا کہ شاید پاکستان میڈیٹ کر رہا ہے تو پاکستان رکھے گا. ایران ابھی تک تو اپنی جو اس نے پوزیشن لے رکھی ہے وہی کہتے ہیں کہ اس کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ ہم کسی ملک کی طرف یہ رکھوا دیں. لیکن یہ جو کرنٹ وزٹ ہے اس کے بعد، اور اس کو ساتھ ساتھ ہم یہ دیکھیں 2015 کا جو معاہدہ ہے، ایران یہ کمٹمنٹ کر سکتا ہے کہ ہم نیوکلیر ویپن نہیں بنائیں گے. ہم دنیا کے ساتھ یہ کمٹمنٹ کر سکتے ہیں. اور اس میں چلو کچھ پرسنٹ جو یورینیم ہے وہ امریکہ کے حوالے تو کبھی نہیں کرے گا، نہ ہی وہ کسی ایسے ملک کے حوالے کرے گا جو امریکہ کے ساتھ زیادہ قربت اور تعلقات رکھتا ہے. ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسا کنسورشیم بن جائے ریجنل کنٹریز کا کہ وہ ان کو وہ دے سکے کہ یہ والا یہ پرسنٹیج. اسد ایک پوائنٹ لے لیجیے گا پھر آپ مکمل کیجیے گا کہ یورپی یونین کی خارجہ پالیسی کے سربراہ نے کہا کہ اگر ایران کے ساتھ مذاکرات میں جوہری ماہرین کو شامل نہ کیا گیا تو معاہدہ 2015 سے بھی کمزور ہوگا. تو جس باڈی کے بننے کی آپ بات کر رہے ہیں would that could be یورپی یونین اور any other دیکھیں وہ باڈی ابھی تک پچھلے جو 47 سال کا یہ قضیہ ہے 50 سال کا، تو اس میں وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ 2015 میں جو معاہدہ ہوا تھا تو وہ ایران کے لیے ایک بہتر راستہ تھا کہ ایران کو فائنانشیل کمپنسیشن بھی تھی، گریجولی اس کے اوپر سینکشنز ختم کرنا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس نے جو ہے IAEA کے انسپیکٹرز کو الاؤ کرنا تھا اور اپنا پروگرام جو ہے اس کو فریز کرنا تھا، خاص طور پہ نیوکلیر پروگرام کو. اب پریزیڈنٹ ٹرمپ یہ کہتے ہیں کہ وہ ایک برا معاہدہ تھا اور میں اس سے بہتر معاہدہ لے کے آؤں گا. اب وہ معاہدہ اگر اس سے برا بھی کوئی اسکیچ ہوتا ہے، ڈرا ہوتا ہے اور اس کے اوپر اتفاق ہوتا ہے، پریزیڈنٹ ٹرمپ کہیں گے کہ یہ اس سے اچھا معاہدہ اور ہم اس پہ راضی ہو گئے. امکان یہ ہے، دیکھیں کچھ بھی وثوق سے نہیں کہا جا سکتا، امکان یہ ہے کہ ایران ایک بار پھر اپنی اس کمٹمنٹ کو دہرا سکتا ہے کہ جی ہم نیوکلیر ویپن نہیں بنائیں گے، نیوکلیر اسلحہ نہیں بنائیں گے، لیکن جو یورینیم ہمیں چاہیے اپنے ایگریکلچر کے لیے، اپنی انرجی نیڈز کے لیے، وہ ہم بنائیں گے جیسے کسی بھی دوسرے ملک کا رائٹ ہے وہ ہم بھی بنا سکتے ہیں. اور خطرہ یہ ہے کہ ایران کے پاس یہ کیپیسٹی اور کیپیبلٹی ہے کہ اگر اس کے پاس اگر 70% سے زیادہ انرچڈ یورینیم ہے تو پھر اس کو وہ ہفتوں کے اندر کنورٹ کر سکتا ہے. اس کی یہ کیپیسٹی ہے کہ وہ اس کو کنورٹ کر سکتا ہے نیوکلیر ویپن کے اندر. تو بہت شکریہ، اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ وہ ویپن نہ بنائیں. بہت شکریہ منصور جعفر صاحب پروگرام میں جوائن کر رہے تھے. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آ کے ڈسکس کریں گے کہ یونائٹڈ نیشن کا کیا مستقبل ہوگا، کیونکہ وہاں پہ کچھ ممالک نے اس حوالے سے ایک اسٹینڈ بھی لیا. ایک بریک پہ کنٹینیو کریں گے. پروگرام میں خوش آمدید. اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں خالد چشتی صاحب، ون آف دا بیسٹ ڈیفینس اینالسٹ ان پاکستان. بہت شکریہ چشتی صاحب آپ جوائن کریں. ایک ریسنٹ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ پینٹاگن کی طرف سے انٹرنلی ای میل کی گئی، اس میں کہا گیا کہ اسپین کو نیٹو سے نکالیں کیونکہ اسپین کے وزیر اعظم نے کھل کے اسرائیل اور امریکہ کے ایگریشن کے خلاف بات کی ہے. یہ کیا امریکہ پہ دباؤ ڈال سکتے ہیں اس طرح کے نیریٹو، اور اس میں پھر نیٹو کا کیا مستقبل رہتا ہے؟ کیونکہ اس سے پہلے تو نیٹو نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا، لیکن ایٹ لیسٹ صدر کو، ٹرمپ کو کاغذی صدر کہہ دینا، اس کا ہی کریڈٹ دینا چاہیے نیٹو کو. بہت شکریہ، آپ نے اچھے الفاظ سے بھی استعمال کیا اور انوائٹ بھی کیا. دیکھیے پریزیڈنٹ ٹرمپ تو ابھی آئے ہیں. نیٹو اگر پہلے دیکھیں تو جب ورلڈ وار 1 ہوئی تھی، بڑا کوئکلی، میں زیادہ ہسٹری میں نہیں جانا چاہتا، جب ورلڈ وار 1 ہوئی تھی تو امریکہ جغرافکلی دور تھا، اس کی تباہی نہیں ہوئی تھی. باقی ملک تباہ ہوئے آپس میں لڑ کے، تو امریکہ آیا اور اس نے آگے کہا میرے پیچھے آؤ اور میں تمہیں پیس انشور کروں گا، کیونکہ ریلیٹیولی ملیٹریلی انٹیکٹ تھا امریکہ اس وقت. تو وہاں سے لے کے وہ کیری فارورڈ کیا. پھر ورلڈ وار 2 آئی، پھر خود اس نے جب نیوکلیر بام چلا دیا تو اور دہشت پھیل گئی کہ بڑی پاورفل چیز ہے، اس کے پاس تو حوصلہ بھی ہے، کیپیبلٹی بھی ہے. اس زمانے میں بہت سارے ممالک پاس تھا بھی نہیں نیوکلیر. تو بام چلانے کے بعد پھر اس نے دوبارہ ریلی کیا اور پھر 1961 میں نیٹو بنی. جب نیٹو بنی تو ایک ایلیمنٹ آف انسیکیورٹی تھا ان ممالک میں جو بنے، اور 40-45 ملکوں کو اکٹھا کیا امریکہ نے اور کہا کہ ہم ریلیونس ہو جائیں گے زیادہ. ڈالر آٹومیٹکلی پک کر گیا جب اتنے ملک کنورج کر گئے.
तो डॉलर मजबूत वर्ल्ड वॉर 2 के बाद से होना शुरू हुआ था, फिर 40s में आकर ये हुआ और 50-60s के अंदर आके 61 में जब नेटो बनी तो एक डिपेंडेंसी इन मुल्कों की हो गई। अमेरिका उसका कभी नाजायज़ फ़ायदा नहीं उठाता रहा। नाजायज़ फ़ायदा का मतलब ये है कि करता रहा लेकिन इस तरह नहीं जिस तरह अब हुआ है। हिस्टोरिकली मैंने इसलिए कनेक्ट किया है कि अमेरिकन प्रेसिडेंट प्रीवियस जो थे, जब उन्होंने इराक पर हमला किया, सीरिया पर किया, पहले अफगानिस्तान पर पहला हमला किया, तो वो क्या करते थे कि यूनाइटेड नेशन से एक सेरेमोनियल रेजोल्यूशन पास करवाते थे, फिर वो अपनी कांग्रेस के पास ले जाते थे, अप्रूवल लेते थे और फिर नेटो को कहते थे कि आओ मेरे पीछे, हमने फलां जो रोक स्टेट है, चाहे वो इराक हो या सद्दाम हुसैन हो, उनको जाकर हमलावर होना है, तो वो हमला कर देते थे। फाइनेंशियल बर्डन भी जो कॉमन होता था, ह्यूमन लॉसेस का भी होता था, और अगर एम्बेरसमेंट होती थी वो भी डिवाइड हो जाती। इस दफ़ा नहीं हुआ। इस दफ़ा ये हुआ कि प्रेसिडेंट ने कोई यूनाइटेड नेशंस का रेजोल्यूशन पास नहीं कराया, कांग्रेस से अप्रूवल नहीं लिया, नेटो को बुलाया नहीं, बल्कि तकरीबन जो उनके 11 महीने या 10 महीने इससे पहले थे, जंग से पहले, इसमें उन्होंने कहा तमाम ममालिक को फंड किया वन वे और दी अदर। पहले कनाडा को कहा कि हिस्सा बन जाओ हमारा, फिर ग्रीनलैंड पर नज़र रखी, फिर यूरोपियन यूनियन को बहुत गुस्सा किया, फिर रूस के साथ बात नहीं बनी। तो मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि ऑफेंड करने के बाद स्टैंड लोन अमेरिका ने सोचा, खास तौर पर जब वेनेजुएला हो गया तो उनको और ज़्यादा कॉन्फिडेंस हुआ। ये कैपिटलाइज किया नेतन्याहू ने और प्रेसिडेंट ट्रंप को ये कहा कि आप जंप इन करें, बस ये वेनेजुएला प्लस होगा, तारीख आपको याद रखी जाएगी कि 47 सालों में और सदर कोई कर नहीं सका, तो आपका नाम तारीख में याद रखते हैं। एंड नाउ रेस्ट इज हिस्ट्री। तो प्रेसिडेंट ट्रंप अब रिलेटिवली फ्रस्ट्रेटेड फील करते हैं, क्योंकि जब इकट्ठे अगर ये आते, जरा विजुलाइज करें कि यहाँ 44 मुल्क हमलावर होते, यूनाइटेड नेशंस का कोई रेजोल्यूशन होता, कांग्रेस ने अप्रूवल किया होता, बजट अनलिमिटेड होता, तो क्या होता? कहीं बेहतर होती प्रेसिडेंट ट्रंप के लिए स्टैंड लोन, ये एलिमेंट ऑफ एम्बैरेसमेंट ना होता, ये आइसोलेशन फील ना होती। अब उनको आइसोलेशन इसलिए फील हो रही है कि ही इज द वन मैन, जिनको कहा गया था कि ट्रॉफी आपको मिलेगी, वो ट्रॉफी उल्टा अमेरिका का जो मिथ था, जो वकार था, जो इनविंसिबिलिटी थी। बिल्कुल खालिद साहब, एक और सवाल, और क्या इसीलिए, क्या इन्हीं रीजंस से जो आप मेंशन कर रहे हैं, ऐसी डिप्लोमेसी की जा रही है जिसकी इन्फॉर्मेशन मीडिया के पास नहीं है और पार्टीज़ कॉन्फिडेंट हैं, बैकडोर बातचीत चल रही है कि इवेंचुअली हम इस पीस को की एक्सटेंशन करें, और पार्टीज़ ये भी चाहती हैं कि वो उस फॉल आउट से बचें जो डोमेस्टिकली हो सकता है, स्पेशली अमेरिका? देखिए, इस तरह के जो भी मुज़ाकरात होते हैं कॉन्फिडेंशियलिटी में होते हैं। अब पिछली जंगें आप तमाम देख लें, प्रेसिडेंट ओबामा का बयान उठाकर देख लें, जब 2015 में JCPOA साइन हो रहा था और उसके तकरीबन 1.5 साल पहले मुज़ाकरात एक्सटेंसिव हो रहे थे, पब्लिक को बहुत कम पता था। मुज़ाकरात तो 2009 से हो रहे थे, 2015 में आके जब साइन हुआ तो बहुत कम लोगों को पता था कि क्या है। जब शेयर किया गया तो लोगों ने अप्रिशिएट किया कि बहुत अच्छा हो गया, सिवाय इजराइल के, उसने कंडेम किया था कि ये ठीक नहीं हुआ। तो मैं इसलिए हिस्ट्री से कनेक्ट करना चाह रहा हूँ कि ये अभी कॉन्फिडेंशियलिटी रखी जा रही है, ये लॉजिकल है, रखनी चाहिए। अनफॉर्चुनेटली जहाँ भी कॉन्फिडेंशियली ब्रीच हुई है वो मोस्टली अमेरिकन प्रेसिडेंट की तरफ से हुई है, क्योंकि वो एक ट्वीट सुबह करते हैं, ट्रूथ शाम को कर देते हैं, फिर किसी को बयान दे देते हैं, किसी को आते जाते मीडिया पे फोन पे बता देते हैं। तो ये सो अनलाइक अ प्रेसिडेंट, जो मेरा मानना ही है। उनको ज़ाहिर है ज़्यादा कंपोजर की ज़रूरत है, और अभी किसी ने कल परसों ही मजाक किया था कि अगर उनका कोई सोशल मीडिया अकाउंट सारे बंद कर दिए जाए तो जंग जल्दी ख़त्म हो जाए, बिकॉज वो एक माइलेज लेना चाहते हैं ऑप्टिक्स के थ्रू। जंग परफॉर्म कर चुकी है ईरान की फ़ौज भी और अमेरिका की फ़ौज भी 40 दिन तक, जो परफॉर्म किया है वो ही वैल्यू ऐड होती है। लेकिन अगर आप वहाँ परफॉर्म नहीं कर सके तो फिर आपको ऑप्टिक्स की तरफ सहारा लेना पड़ता है। तो खालिद साहब, इसका मतलब है कि इन रिपोर्ट्स में कोई वजन नहीं है, क्योंकि आप कह रहे हैं कि अभी तक ऑप्टिक्स हैं। ये अमेरिकन मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि अमेरिका ने नए हमलों की तैयारी की है, जिसमें तेज़ रफ्तार छोटी कश्तियाँ, बारूदी सुरंगें बिछाने की इतलात है, गैर रवायती अस्करी वसाइल को इस्तेमाल किया जा सकता है। क्या अमेरिका के पास इस तरह के वसाइल मौजूद हैं कि वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के इर्द गिर्द इस तरह के हमले कर सके, या करेगा? क्योंकि आप कह रहे हैं कि जो कैपेसिटी दिखानी थी वो तो दिखा दी है। देखिए, कल ही मैं एक आर्टिकल पढ़ रहा था, इंटरनेशनल सेंटर फॉर स्ट्रैटेजी एंड एनालिसिस है, जिसने वो क्लेम किया है कि हमने 3 सीक्रेट डाटा निकलवा लिया है पेंटागन से, और मैं क्विकली शेयर करता हूं कि मुझे लॉजिकल लग रहा है। वो कहते हैं कि इस वक्त प्रिसीजन गाइडेड मुनिशन जो अमेरिका के पास है वो 45% कंज्यूम कर चुका है, 50% पैट्रियट कर चुका है, 30% टॉमाहॉक मिसाइल कंज्यूम कर चुका है। जो आप ज़हन में रखिएगा, 850 टॉमाहॉक सिर्फ 4 हफ्ते के अंदर अमेरिका ने फायर किए थे। फायरिंग से कोई फर्क नहीं पड़ता। आप सिर्फ मसला ये है कि जो पैट्रियट फायर किए गए हैं सैकड़ों की तादाद में, वो 90 सिर्फ बनते हैं 1 साल में अमेरिका में। ये एक डेटरेंस अमेरिका ने रखी हुई थी कैपेबिलिटी। जब आपका ओवरऑल स्टॉक पाइल 50% पर आ जाए, लोग कहते हैं, और वही स्टडी कहती है कि ईरान का भी 50% पर आ गया, तो मैं कैसे मान लूँ कि ईरान का स्टॉक पाइल 50% और अमेरिका का स्टॉक पाइल 50% एक ही जैसा खतरा है? ऐसा नहीं है। अमेरिका के लिए बहुत खतरनाक सूरत हाल है अगर उनका स्टॉक पाइल 50% पर आ गया। क्यों?
क्योंकि उन्होंने एक विंडो ऑफ वल्नरेबिलिटी शो कर दिया, क्योंकि ये स्टॉक पहले तो 12-14 साल में होगा इकट्ठा। सिर्फ आप ये 1200 मिसाइल जो मारे गए हैं पहले 24 घंटे 48 घंटे के अंदर, पैट्रियट जो फायर किए गए हैं, सिर्फ 1200 को मल्टीप्लाई 90 से करें तो 13.5 साल की प्रोडक्शन आती है। डबल कर ले तब भी 7 साल लग जाएंगे उनको बनाने में। कहना मैं ये चाह रहा हूँ कि अमेरिकन प्रेसिडेंट को भी पता है कि हमारी वल्नरेबिलिटी बढ़ गई है। वल्नरेबिलिटी क्यों बढ़ गई है? अमेरिका ने ईरान की तरफ से डिफेंड नहीं करना होता। अमेरिका ने क्या करना होता है, उसने एक कॉन्टीजेंसी हमेशा इसराइल के लिए तैयार रखी होती है, उसने यूक्रेन को भी सपोर्ट करना है, उसने चाइना को भी डिटर करना है कि मैं आ जाऊंगा तुम ताइवान की तरफ मत देखना। तो चाइना इस वक्त सबसे ज्यादा सुकून में है। वो चाहता है एवरी पैट्रियट, एवरी टोमाहॉक जो फायर कर रहा है अमेरिका, वो कहता है एक मेरे मुकाबले में लेस हो गया। तो ये एक बहुत बड़ी गेम है अमेरिकन ने। और सर इसी गेम में एक और नुक्ता मैं चाह रही थी आप भी इसके ऊपर रिस्पॉन्स करें। पहले भी हमारे पैनलिस्ट से मैंने पूछा और इस पर मल्टीपल ओपिनियन आ रही है। डू यू थिंक दैट 60% ऑफ एनरिच्ड यूरेनियम दैट रशिया ऑलरेडी एक्सप्रेस टू हैव, वो उसकी डीलिंग कैसे होगी, वो मुझे बताएं। क्या वो अगर ये ऐसा होता है तो क्या रशिया उसको टेक ओवर करेगा, उसको सिक्योर करेगा, लेकिन उसको इस्तेमाल करने की अथॉरिटी ईरान के पास रहेगी, या ये दोनों चीज़ें रशिया के पास चली जाएंगी? क्योंकि जो मॉस्को का विज़िट है ईरानी फॉरेन मिनिस्टर का, वो इसी तरह के सवाल उठा रहा है। पॉसिबली है ये वाली बात आपकी कि वहाँ वो ये मुज़ाकरात करने जा रहे हो कि वो न्यूट्रलाइज एक वेन्यू के सेंस में शिफ्ट करने को तैयार हो। लेकिन ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात ये देखिए, जब आपको एक डिस्ट्रक्शन का मटीरियल सो कॉल्ड आपने ख़त्म कर दिया और हैंड ओवर करना है, इससे क्या फ़र्क पड़ता है कि कौन करे? कोई रॉकेट साइंस नहीं है। प्रेसिडेंट ट्रंप चाहते हैं कि वॉर ट्रॉफी की शक्ल में अमेरिका में कुछ लेके जाऊं और लोगों को कहूं कि देखो मैं जो 47 साल में कोई सदर नहीं कर सका मैंने कर दिया, ये रही वॉर ट्रॉफी। क्योंकि वॉर ट्रॉफी तो ढूंढ रहे हैं, मैं तो बड़े दिनों से कह रहा हूँ। अच्छा, अब ऑप्टिकली क्यों इंपॉर्टेंट है? सिंपल कोई रॉकेट साइंस है कि इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी कमीशन है, जिसने 2015 से लेकर 2018 तक नंबर ऑफ विजिट्स किए थे ईरानी साइट्स के और कहा था कोई सीरियस वायलेशन नहीं हो रही। उनको हम क्यों भूल जाते हैं? जब दुनिया में एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो इस तरह के प्रोसेस को डील करती है या डिस्पोज ऑफ भी कर सकती है, तो मुझे नहीं समझ आती कि हम ईगो का इशू ऑप्टिक्स परसेप्शन का बनाया हुआ हमने कि भाई ये लेके जाएगा या वो लेके जाएगा। आप एग्री कर जाएं इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी कमीशन की एक होने पे, उसको वैल्यू करें, उसको कहें डिस्पोज ऑफ करें, कंसेंसस डेवलप करके एक थर्ड पार्टी को दे दें या डिस्ट्रॉय वो खुद कर दें। और इसमें ईरान को फ्लेक्सिबिलिटी शो करने की जरूरत है। ईरान को भी जरूरत है, अमेरिकन प्रेसिडेंट को भी फोरगो करने की जरूरत है कि मुझे वॉर ट्रॉफी नहीं चाहिए जब तक एक काम हो रहा है। देखिए, एक जो बर्तन टूट गया एक, तो आप ये कहते हैं मैं टूटा हुआ बर्तन लेके जाना चाहता हूँ घर दिखाने के लिए कि मैंने बर्तन तोड़ा है, तो इट डजंट मैटर, टूट गया है तो इट्स ओवर। आपकी मान ली गई बात है एनरिचमेंट की, लेकिन वॉर ट्रॉफी से हमें निकलना पड़ेगा। अमेरिकन प्रेसिडेंट को जो उनकी मिलिट्री ने परफॉर्म कर दिया है वो उनकी तवक्कुआत से तो नीचे रहा है, तो उस तरह की बार्गेनिंग लीवरेज ईरान नहीं देगा मेरा ख्याल है। उनको भी न्यू फाउंड अपनी एडवांटेज मिली है, स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ उन्होंने ब्लॉक किया हुआ था, इतने अरसे से किया हुआ है, रीजनलाइज कर दिया पूरी जंग को, इजराइल को प्रोहिबिटिव कॉस्ट इंपोज कर दी, तो उनकी एक लीवरेज है जो हमें माननी पड़ेगी। ऑफिशियली ना माने, क्लोज डोर माने, हमारे सामने तो नहीं मानेंगे कोई भी, लेकिन जब आपको अंदर बैठना पड़ेगा तो मेरा ख्याल है गिव एंड टेक करना पड़ेगा। और मेरा ख्याल है कि यही एक ऑप्टिक्स है जिससे हम जब निकलेंगे ईगो से, एक परसेप्शन मेकिंग के प्रोसेस से, तो आई थिंक रियलिज्म की तरफ जल्दी आएंगे और बेहतरी की तरफ जाएंगे। बहुत शुक्रिया खालिद चिश्ती साहब, प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे थे। 60% ऑफ यूरेनियम और कलेक्टिव टोल कौन कलेक्ट करने जा रहा है, ये दो सवाल हैं जिनका प्रॉबेबली हमें जवाब मिलेगा ईरान के फॉरेन मिनिस्टर के दौरे मुकम्मल होने के बाद। आज के लिए इतना ही, प्रोग्राम देखने का शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।